अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज उर्ज इफ्तिखार। डिसीजंस लेना और वो भी सही डिसीजंस लेना लाइफ में बहुत मुश्किल काम है। ये डिसीजंस छोटे भी होते हैं और बड़े भी होते हैं और इनका डायरेक्ट असर हमारी जिंदगियों पर पड़ता है। जैसा कि सुबह उठकर मिलियन डॉलर क्वेश्चन जहन में आता है, आज क्या पकेगा, और हमारा एक गलत डिसीजन फूड डिलीवरी बॉय को गेट की डोरबेल बजाने पे मजबूर कर देता है। ऐसा नहीं कि खाना बुरा पका था, लेकिन आज हमारे बच्चों का मूड नहीं था घर का खाना खाने का, तो वो सारा खाना है तो फ्रिज की नजर हो जाता है या स्टाफ की नजर हो जाता है। इसी तरह ऑनलाइन शॉपिंग करते वक्त मुझे जो सूट पसंद आया वो उस तरह से नहीं निकला जब मैंने उसकी पैकिंग खोली, जब जैसे कि मैंने उसको ऑनलाइन देखा था, और वो मेरे वो 10,000 रुपये फ्लश आउट हो गए। तो हम पूरे रोजाना के दिन में एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग 35,000 सबकॉन्शियसली डिसीजंस लेते हैं। जैसे कि किसी को एक कॉल मिलाना भी एक डिसीजन का हिस्सा है। ये डिसीजंस हमारी जिंदगियों में अप्स एंड डाउन्स का बायस बनते हैं। जैसे कि मेरी बहुत ही बेस्ट फ्रेंड है और वो आर्ट्स फाइन आर्ट्स में दाखिला ले रही है आफ्टर ए लेवल्स, और मेरा दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन मुझे उसके साथ उसकी यूनिवर्सिटी जाना है। और कहीं ना कहीं उसने भी मुझे कन्विंस किया कि एक तो मेरा अपना फैसला कि जी मैंने उसके साथ जाना है, दूसरा मेरी फ्रेंड चूंकि वो मुझे अपने साथ ग्लूड रखना चाहती है तो उसने मुझे ये कन्विंस किया कि हाँ हाँ तो मेरे साथ ये फाइन आर्ट्स लो। और मैं उसके साथ, जबकि मुझे 4 लोग और जो मेरा और ग्रुप था वो मुझे मना कर रहा था, वो मुझे मुश्किल रास्ता सिखा रहे थे, और मुझे बुरा लगा और मुझे लगा कि ये मेरे और मेरी फ्रेंड के बीच में दरार डाल रहे हैं, ये हम एक साथ देखते हुए जलते हैं। तो मैंने उसके साथ फाइन आर्ट्स लेने का फैसला कर लिया। और आफ्टर कंप्लीशन ऑफ माई डिग्री, बोथ ऑफ आवर डिग्रीज व्हेन वी हैव कंप्लीटेड, तो चूंकि उसका तो वो पैशन था, तो वो उसकी एक पेंटिंग भी 100,000 की बिकना पहले दिन से स्टार्ट हो गई। और मेरी सेल तो छोड़े, मेरी तो पेंटिंग पे भी कोई नजर नहीं डालता, क्योंकि मुझे तो सही मायने में स्केचिंग भी करनी नहीं आती। वजह कुछ भी नहीं थी, सफर हमने साथ शुरू किया था, वजह थी वो मेरा एक गलत डिसीजन, जिसने मुझे सही लोग गाइड कर रहे थे और मैंने उनकी तरफ आंख उठा के भी नहीं देखा। मुझे मेरे शायद पेरेंट्स भी मना कर रहे थे, लेकिन मैंने कहा नहीं, इनको क्या पता, ये तो आज के दौर के लोग ही नहीं है, फाइन आर्ट्स का तो स्कोप बहुत है, ये है। लेकिन मैंने अपने अंदर झांक के नहीं देखा कि मेरा अपना स्कोप क्या है, मेरा दिल क्या कहता है। मुझे लगा जो ये मेरी बेस्ट फ्रेंड है और ये मुझे सही गाइड कर रही है और इससे बेहतर मेरा कोई नहीं है, और ये ही मुझे सही जगह पे रास्ते पे लेके जाएगी। लेकिन क्या वो मेरी बेस्ट फ्रेंड थी? क्या वो उन लोगों में शामिल थी जिस पे मैं वाउच कर सकूं विथ माय लाइफ? नहीं, वो कहीं ना कहीं वो भी मौका परस्त थी, मफाद परस्त थी। उसको ऐसे लोग, क्या पता वो आपकी ब्यूटी से जलती हो, क्या पता वो आपको नीचे, अपने से नीचे देखना पसंद करती हो। ये गलत फैसला तो उसने चॉइस आपको भी दी ना। उसने आपको ये नहीं समझाया कि ये तुम गलत कर रही हो, तुम जो डिसीजन ले रही हो तुम अपने साथ ज्यादती कर रही हो। उसने आपकी हाँ में हाँ मिलाई। अगर आप गलत डिसीजन ले रहे थे तो उसने आपकी हाँ में हाँ मिलाई और आपको वो डिसीजन लेने पे स्टैंप लगा दिया और आपका मुस्तकबिल ज़ाया कर दिया। और फिर सारी जिंदगी आपकी नेगेटिविटी का एक पहाड़ बनती चली गई। कहीं ना कहीं आप उससे कहीं ना कहीं जल रहे होते हैं, जलते रहेंगे, क्योंकि वो हर चीज वहां आगे बढ़ती चली जाएगी। फिर शायद उसकी शादी भी अच्छी जगह हो जाए, शायद वो किसी अच्छे मुल्क में भी शिफ्ट हो जाए, लेकिन आपका मुस्तकबिल उसने त्याग दिया और आप उसकी शक्ल देखते रह गए। इसी तरह जिंदगी में और भी बड़े फैसले होते हैं, जैसे कि हम अपने बच्चों के नाम रखते हैं। हम नाम रखते हुए ये नहीं सोचते उनके इम्पैक्ट क्या पड़ेंगे, हम उनके नाम रख देते हैं और बाद में फिर हमें पछताना पड़ता है, क्योंकि उस नाम का जो एंड होता है वो कोई ऐसा एंड होता है जो कास्ट के ऊपर डिपेंड करता है, और फिर वो कास्ट हमें आगे जाके पता चलता है कि ये तो फंडामेंटलिस्ट टाइप के लोग होते हैं इस तरह के कास्ट में, और फिर हमारे बच्चों के मुस्तकबिल पर उसका बहुत ज़्यादा असर पड़ता है। इसी तरह से हमें अपनी लाइफ के और डिसीजंस होते हैं जिन पे हम सोचते नहीं है करते हुए, जैसे कि अपने बच्चों की शादियां। हम अपनी कास्ट को और अपनी कम्युनिटी को इतना प्रेफर करते हैं कि हम उसके बाद ये देखना छोड़ देते हैं कि जिस बंदा या बंदी से हमने बच्चों की शादियां कर रहे हैं उसका मेंटल स्टेटस कैसा है, उसका फ्यूचर तो बड़ा ब्राइट है, उसके पेरेंट्स बड़े रिच हैं और उसके घर में हर चीज़ है, लेकिन उसका मेंटल स्टेटस कैसा है। वो इतना ही फनी और फन लविंग है जितना कि मेरी बेटी, या वो इतनी ही सुघर और ऑर्गेनाइज बंदी है जितना कि मेरा बेटा।
تو یہ اور آخر میں جا کے وہ شادیاں اینڈ ہو جاتی ہیں یا بہت ہی ٹاکسک ریلیشن شپ کا شکار ہوتی ہیں اور ساری زندگی وہ ایک دوسرے کو رگڑ رگڑ کے چلا رہے ہوتے ہیں. تو یہ سارے فیصلے ہمیں بہت سوچ سمجھ کے لینے پڑتے ہیں. زندگی کا ہر فیصلہ, آپ کی ایک رائٹ کال, آپ کا ایک رائٹ ڈیسیژن آپ کو زندگی میں آگے جا کے بہت زیادہ یا تو پین دیتا ہے یا بہت زیادہ خوشی دیتا ہے. آپ کے پیچھے آگ لگی ہوئی ہے, آگے پانی ہے, آپ کو یہ پتا ہے کہ پیچھے جنگل ہے اور آگے دریا ہے, تیرنا آپ کو نہیں آتا, آپ کیا کریں گے؟ آپ کو تو یا تو آپ پیچھے مڑیں گے تو جل جائیں گے, یا آپ کوشش کریں گے دریا میں تیریں گے اور خشکی تک پہنچ جائیں گے. اور آپ یقین کریں جب آپ دریا میں اتریں گے اور تیریں گے, اور آپ کو تیرنا نہیں آتا مگر آپ تیریں گے, آپ اسی وقت وہ رسک لیا, آپ نے وہ گٹس پیدا کیے کہ میں نے وہ رسک لیا. لائف از آل اباؤٹ رسک, رسک لینا پڑتا ہے, لیکن رسک لیں یہاں سے. رسک تو وہ بھی تھا کہ میں آگ میں سے گزر کے کوئی درخت پہ چڑھ جاؤں, شاید کوئی درخت پہ آگ نہ لگی اور میں بچ جاؤں, لیکن اس میں رسک فیکٹر زیادہ تھا, اس میں بچنے کے چانسز کم تھے. تیر کے نکلنا آسان تھا کہیں نہ کہیں, یعنی کہ اس میں بھی رسک فیکٹر تھا کہ شاید میں دریا کے بہاؤ میں بہہ جاؤں, لیکن کہیں نہ کہیں آپ کو تھا کہ میں یہ کام کر لوں گا. اپنے گٹس پہ جائیں, اپنی آپ سوچ پہ جائیں, اپنا آپ کا دل اور دماغ کیا کہتا ہے اس پہ جائیں, لوگوں کی باتوں میں نہیں آئیں. لوگ آپ کو بہت غلط گائیڈ کریں گے. 3 ریلیشنز لائف میں یاد رکھیں جو آپ کے سنسیئر ہوتے ہیں. بار بار کہتی ہوں, ہسبینڈ اور وائف, بچے آپ کے اور آپ کے پیرنٹس. پیرنٹس کبھی آپ کا برا نہیں سوچ سکتے, کبھی بھی نہیں. لائف میں یو کین واؤچ فار دیم وتھ یور لائف. آپ کا قصور زیادہ ہوتا ہے جو آپ غلط لوگ چوز کرتے ہیں, یہ آپ کا قصور ہے. آپ ان لوگوں سے پوچھتے ہیں جو آپ کی ہاں میں لاتے ہیں, بڑے خوش ہوتے ہیں آپ, کیونکہ آپ وہی سننا چاہتے ہیں. آپ ایزی وے آؤٹ چاہتے ہیں. آپ کے فرینڈس ہی وہی ہوں گے جس سے آپ جو آپ کہیں گے یار تم نے تو بڑا کمال کر رہی ہو, تم یہ بالکل کرنا چاہیے تمہیں, لیکن وہ آپ کو اس کا بیک نہیں دکھاتے. آپ کو اس کا ایک بلیک جو اس کا سائٹ ہوتا ہے وہ نہیں دکھاتے. وہ آپ کو نہیں بتاتے کہ تمہیں اس کے آگے جا کے کیا نتائج بھگتنے پڑیں گے. تو وہ بلکہ جب وہ نتائج آگے سامنے آتے ہیں تو وہ اس وقت چپ ہو جاتے ہیں, وہ غائب ہو جاتے ہیں. وہ لوگ آپ کو اکیلا چھوڑ دیتے ہیں, کیونکہ وہ بھگتان تو آپ کو بھگتنا ہے. تو آپ کی زندگی کا ہر ڈیسیژن بہت وائزلی ہونا چاہیے, بہت سوچنا چاہیے, بار بار سوچنا چاہیے, چاہے وہ چھوٹا سا اسٹیپ کیوں نہ. وہ چھوٹا سا اسٹیپ آپ کے آگے آنے والے دنوں میں, آپ کے آگے آنے والے سالوں میں آپ کو ایک فروٹ دے گا یا پھر آپ کو برباد کر دے گا. تو ٹیک یور اون ڈیسیژنس, چوز یور decisions, choose your odds, choose your like everything. آپ اپنی زندگی کی ہر چیز خود چوز کریں. آپ دوسرے پہ ڈپینڈنٹ نہ ہو, کسی کے کرچز کا حصہ نہ بنے, کوئی آپ کو کرچز کی طرح استعمال نہ کرے اور آپ کو گرتے دیکھتے ہوئے خوش نہ. آپ یقین کریں وہ لوگ ہوتے ہیں جو کشتی میں سوار کرا دیتے ہیں آپ کو, ان کو پتا ہوتا ہے اس کشتی میں چھید ہے. ابھی اٹلی کا واقعہ ہوا, میرے خیال ہے دنیا نے دیکھا ہوا واقعہ. پتا تھا کہ کشتی ڈوب سکتی ہے, لیکن انہوں نے اس کے لیے کوئی نہیں لیے. میں کسی چیز پہ نہیں چاہ رہی کہ اس کی ڈیٹیل میں جاؤں, لیکن وہ بچ سکتے تھے وہ لوگ. تو اسی طرح کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں جو ساحل پہ کھڑے ہو کے انہیں پتا ہوتا ہے کشتی میں سوراخ ہے اور یہ جو بندر میں چڑھا رہی ہوں, جو کہ مجھے اپنا بیسٹ فرینڈ کہتا ہے, اور یہ ڈوب جائے گا آگے جاتے ہوئے, اور آپ کے سامنے ہی ڈوب رہا ہوتا ہے اور آپ بڑے وجہ سے وہ تماشا دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو پلیز اوپن یور آئیز, اپنے آس پاس دیکھیں کون آپ کا سنسیئر ہے, جو آپ کو مشکل ایڈوائسز دے گا, جو آپ کو لانگ ٹرم میں آپ کو فوڈ دینے والے ایڈوائسز دے گا, کٹھن راستہ بتائے گا, وہی آپ کا سچا مخلص دوست ہے. اس کے اوپر بھی ہم بات کریں گے نیکسٹ کسی ٹاپک میں. صرف اتنا کہنا چاہتی ہوں, اپنے ڈیسیژن سوچ سمجھ کے لیں. اپنی زندگیاں, اپنے بچوں کی زندگیاں, اپنے چاہنے والوں کی زندگیاں اپنی الگ قسم کی سوچ کی خاطر اس کو برباد نہ کریں, یہ سوچتے ہوئے کہ میرا جو میں کہہ رہی ہوں یا جو میں سوچتا ہوں بس وہی صحیح ہے, اور یہی شخص میری زندگی میں سب سے امپورٹنٹ, اور میں اسی کے کہے ہوئے پہ چلوں گا کیونکہ اس کی اور میری سوچ ملتی ہے, اور یہ وہی غلط فیصلہ کرنا چاہتا ہے جو کہ میں کرنا چاہتا ہوں. اللہ حافظ فار ٹوڈے. ٹیک کیئر.